से पहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम, ये रेडियो पाकिस्तान है। इरफान शाहीन से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। आज इस्लामाबाद में यौम पाकिस्तान की फौजी परेड में तीनों मुसल्लह अफवाज ने अपनी पेशावराना महारत और अस्करी क़ुव्वत का मुज़ाहरा किया। सदर मुमलिकत ने फौजी परेड से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान अपनी इलाक़ाई सलामियत और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ की सलाहियतों से लैस है और किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान और हंगरी ने अपने कारोबारी और मुआशी रवाबित बढ़ाने के लिए एक तिजारती और मुआशी प्लेटफॉर्म का आगाज किया है। सुप्रीम कोर्ट ने अगले महीने की 10 तारीख को कौमी असम्बली के हल्का NA-75 डस्का में होने वाले दोबारा इंतखाब मुअत्तल कर दिया है। बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड ने पाकिस्तान को बजट में मदद देने के लिए $50 करोड़ फराहम करने की मंजूरी दी है। और शिमाली कोरिया ने जापान के समंदर में 2 बैलिस्टिक मिसाइलों का तजुर्बा किया है। खबरें तफसील के साथ। यौम पाकिस्तान के मौके पर आज इस्लामाबाद के परेड एवेन्यू में अजीमुशान फौजी परेड में तीनों मुसल्लह अफवाज ने अपनी पेशावराना और अस्करी क़ुव्वत का मुज़ाहरा किया। पुरवकार तक़रीब का आगाज़ पाक फ़ज़ाइया और पाक बहरिया के जंगी तैयारों के फ्लाई पास से हुआ। फ़ज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने मेहमान ख़ुसूसी सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को सलामी पेश की। F-16, JF-17 थंडर, मेराज, OX, C-130 और P-3C ओरियन जहाज़ों की फॉर्मेशंस ने फ्लाई पास में शिरकत की। पाक फ़ौज, बहरिया, फ़ज़ाइया, स्पेशल सर्विसेज ग्रुप, फ्रंटियर कोर रेंजर्स, इस्लामाबाद पुलिस, फ्रंटियर कांस्टेबली, एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स और बॉय स्काउट्स परेड करते हुए सलामी के चबूतरे के सामने से गुजरे और मेहमान ख़ुसूसी को सलामी पेश की। JF-17 और शेरडिल्स की फॉर्मेशंस ने हैरानकुन फ़ज़ाई करतब पेश करते हुए आसमान पर रंग बिखेरे और हाज़रीन से खूब दाद वसूल की। पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान मजबूत ताल्लुकात की अलामत के तौर पर एक तुर्क जंगी हवाई जहाज़ ने भी शानदार फ़ज़ाई मुज़ाहरा पेश किया। इस मौके पर तुर्की की फ़ौजी बैंड ने दिल दिल पाकिस्तान, जान जान पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ धुनें पेश की। फ्लोर्स पर जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और चारों सूबों की सकाफती मंजर कशी की गई थी। वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी और कोरोना वबा के खिलाफ हरावल तिब्बी दस्ते के फ्लोर्स भी परेड का हिस्सा थे। सदर आरिफ अलवी ने कहा है कि पाकिस्तान अपनी इलाक़ाई सालमियत और खुद मुख्तारी का दिफा करने की सलाहियतों से लैस है और दो टोक अल्फाज में कहा कि किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। इस्लामाबाद में परेड एवेन्यू पर फौजी परेड से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हम अपनी आज़ादी का हर कीमत पर दिफा करेंगे। ताहम सदर ने कहा कि पाकिस्तान पूरे खित्ते में अमन, सलामती और तरक्की का ख़्वाह है और इस हवाले से अमली इक़दामात भी किए हैं। उन्होंने कहा, गुज़िश्ता कई दहाइयों से जारहाना अज़ाइम, बाहमी तनाज़ात, दहशत गर्दी, तासुब, नफरत और साजिशों ने जनूबी एशिया ही नहीं बल्कि पूरे खित्ते के हालात को मशदूश कर रखा है। पाकिस्तान का क़याम पुरअमन बक़ाए बाहमी के उसूलों पर अमल में आया था और यही अंसर हमारी खारजा पॉलिसी का बुनियादी जुज़्व है। हम अच्छी नीयत और अमन की ख्वाहिश के साथ आगे बढ़ने के ख्वाहिशमंद हैं। ताहम साथ ही हम वाज़ेह करते हैं कि हमारी इस ख्वाहिश को हमारी कमजोरी हरगिज ख्याल न किया जाए। सदर ने कहा कि पाकिस्तान एक मजबूत एटमी ताकत है। समाजी और इक़्तिसादी शोबे में तरक्की करने के साथ मुल्क ने दिफा के शोबे में भी खुद इंहिसारी हासिल की है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज हमारी आज़ादी और खुद मुख्तारी की अलामत हैं। सदर ने कहा कि किसी भी बैरूनी जारहियत और दहशतगर्दी और कुदरती आफात समेत दीगर मसाइल में पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना है। उन्होंने कहा कि इंसदादे दहशतगर्दी के ऑपरेशन रद्दुल फसाद के जरिए मुल्क भर में दहशतगर्दों के ढांचे को तबाह कर दिया गया। दुनिया भी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कामयाबियों की मोतरफ है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए सदर ने कहा कि कश्मीर के तनाज़े का हल जनूबी एशिया में क़याम अमन यकीनी बनाने के लिए नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरक है और हम तमाम फोरम पर कश्मीरियों की आवाज़ उठाते रहेंगे। उन्होंने आलमी बिरादरी पर भी जोर दिया कि वो मकबूजा कश्मीर की संगीन सूरत हाल का नोटिस ले। आरिफ अलवी ने कहा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन चाहता है
اور دنیا ہمسایہ ملک میں قیام امن کے لیے ہماری کوششوں کو سراہتی ہے۔ صدر نے کہا کہ جس طرح ہم نے آزادی حاصل کی، ترقی کا ہدف ایک قوم ایک منزل کے عزم کو دہراتے ہوئے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور چین کے درمیان تعاون گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ مستحکم ہو رہا ہے۔ صدر نے اسلامی تعاون تنظیم کو مستحکم بنانے کی ضرورت پر زور دیا تاکہ دنیا میں اسلام کے خلاف منفی پروپیگنڈے کا تدارک کیا جا سکے۔ پاکستان اور ہنگری نے اپنے کاروباری اور معاشی روابط بڑھانے کے لیے ایک تجارتی اور معاشی پلیٹ فارمز کا آغاز کیا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور ہنگری کے وزیر خارجہ پیٹر سیزیجارتو نے آج ایک آن لائن تقریب میں اس آن لائن سہولت کا افتتاح کیا۔ وزیر خارجہ نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے یقین ظاہر کیا کہ اس پروگرام سے دونوں ملکوں کے باہمی تعلقات کو مزید فروغ حاصل ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ یہ سہولت متعلقہ کاروباری اداروں اور نیا کاروبار کرنے والوں کو 24 گھنٹے مصدقہ معلومات اور ہدایات فراہم کرے گی۔ پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع کے حوالے سے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ملک کے تمام معاشی شعبوں میں سرمایہ کاری کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہنگری کی کمپنیاں خصوصی اقتصادی زونز کے علاوہ قابل ترجیح توانائی، انفارمیشن ٹیکنالوجی، بجلی سے چلنے والی گاڑیوں اور سیاحت کے شعبے میں سرمایہ کاری کر سکتی ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان نے ویزے کی شرائط میں بھی نرمی کی ہے اور ہنگری سمیت دنیا بھر کے تاجر پاکستان پہنچ کر ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے NA 75 میں آئندہ ماہ کی 10 تاریخ کو ہونے والے دوبارہ انتخاب کو معطل کر دیا ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں عدالت عظمیٰ کے 3 رکنی بینچ نے آج اسلام آباد میں ایک درخواست کی سماعت کرتے ہوئے یہ ہدایات جاری کیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی اسجد ملھی نے الیکشن کمیشن کے NA 75 کے پورے حلقے میں دوبارہ انتخاب کرانے کے حکم کے خلاف درخواست دائر کی تھی۔ عالمی مالیاتی فنڈ کے ایگزیکٹو بورڈ نے $6 ارب قرض فراہم کرنے کا اپنے پروگرام کا جائزہ مکمل کرنے کے بعد پاکستان کو بجٹ میں معاونت کے لیے $50 کروڑ دینے کی منظوری دی۔ IMF کے ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر اینٹونیو سے نے ایک بیان میں کہا کہ جولائی سن 2019 میں پروگرام کی منظوری کے بعد فنڈ میں توسیع سہولت کے تحت پاکستان کو اب تک $2 ارب فراہم کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ پروگرام کے تحت پاکستانی حکام کی طرف سے کی جانے والی پیش رفت تسلی بخش ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے امید ظاہر کی ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات میں حالیہ پیش رفت مقبوضہ وادی میں امن اور خوشحالی کے فروغ کو فروغ دینے کا باعث بن سکتی ہے۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے جنرل سیکرٹری ڈاکٹر محبوب بیگ نے سری نگر میں بیان میں کہا کہ تعلقات میں بہتری اور کشمیر کے تنازع پر واضح توجہ کے حوالے سے ہمسایہ ملکوں کی جانب سے درست سمت میں کیے گئے اقدامات خطے میں پائیدار امن اور عمل کی بحالی کے لیے دوبارہ بحالی کی راہ ہموار کر سکتے ہیں، جس سے کشمیر کے تنازع کے حل میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ اس سال 25 فروری کو اعلان کی گئی جنگ بندی کشمیری عوام کے لیے سکھ کا ایک بڑا سانس ہے۔ چین نے امریکہ پر زور دیا ہے کہ وہ چینی کمپنیوں کے خلاف امتیازی کارروائی بند کرے۔ یہ مطالبہ امریکہ کی جانب سے اٹھائے گئے ان اقدامات کی منظوری کے بعد سامنے آیا ہے جس میں امریکہ نے غیر ملکی کمپنیوں کو امریکی آڈیٹنگ معیار کی پابندی نہ کرنے کی صورت میں انہیں اسٹاک ایکسچینج سے نکالنے کا فیصلہ کیا تھا۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان ہو چونگینگ نے آج بیجنگ میں کہا کہ امریکی اقدامات نے منڈی کے قوانین کو نقصان پہنچایا ہے۔ شمالی کوریا نے جاپان کے سمندر میں 2 بیلسٹک میزائل داغے ہیں۔ جاپان اور جنوبی کوریا نے اس تجربے کی مذمت کی ہے۔ امریکی بحر الکاہل کمان جو ایشیا بحر الکاہل کے علاقے میں فوجی دستوں کی نگران ہے نے کہا کہ یہ تجربہ اس خدشے کا عکاس ہے کہ شمالی کوریا کا ہتھیاروں کا غیر قانونی پروگرام اس کے ہمسایہ ملکوں اور عالمی برادری کے لیے خطرے کا باعث ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت اسلام آباد اور لاہور 26 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 37، پشاور 25، کوئٹہ 24، گلگت 20، مری 16 اور مظفر آباد 23 ڈگری سینٹی گریڈ۔
महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक जम्मू, श्रीनगर, बारामूला, पुलवामा, अनंतनाग, शोपियां और लेह में मतला जुज़वी तौर पर अबरार रहेगा। आज रिकॉर्ड किए गए दर्जा हरारत श्रीनगर और पुलवामा 14 डिग्री सेंटीग्रेड, लेह 3, जम्मू 28, अनंतनाग 16, शोपियां 11 और बारामूला 15 डिग्री सेंटीग्रेड। खबरें खत्म हुई। मजीद खबरों और तस्वीरों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर आप हमारी इन खबरों की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं।